सच के लिए आपको दिलेर होना पड़ता है। एक सच्चा आदमी सब पे हावी हो जाता है। मैं एक आपको बस आखिर में खत्म करता हूँ क्योंकि रोजा खुलने वाला है। हम क्रिकेट खेल रहे थे, बड़ी देर की बात है, मैं वर्ल्ड लेवल के लिए खेल रहा था, उसमें अंग्रेज भी थे, साउथ अफ्रीकन भी थे, हम पाकिस्तानी भी थे। तो हमारा ऑस्ट्रेलिया में सीरीज हो रही थी, तो अब वर्ल्ड हम सारा कुछ जीत जाते हैं। तो उन दिनों में बड़ी देर की बात है, बड़ा पैसा था जीतने में। तो जब हम जीत जाते हैं तो हमारे होते हैं टोटल 16 खिलाड़ी, लेकिन 11 खेलने वाले होते हैं, 16 स्क्वाड होती है। अब 11 बैठ के सोच रहे हैं कि अब हम ये पैसा जो हमने जीता है तो हम कैसे बांटना है। हमने वो 16 के बीच में बांटना है या हम 11 जिन्होंने मेहनत की हमारे बीच में बांटना है। अब ये सुनो जरा, एक से शुरू होता है। मैं तो तब बहुत छोटा था, सर टीम में सबसे छोटा था, तो इधर से शुरू हुआ। जिससे पूछे वो क्या जी हमने मेहनत किया, हमारे बीच में बांटना चाहिए। तो दूसरा क्या, हमारे सारों को पैसा नजर आ रहा था। एक के बाद दूसरा करते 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 एक अंग्रेज खिलाड़ी था, क्रिश्चियन था, ईमानदार था, उसके पास है। उसने कहा तुम सबको शर्म आनी चाहिए कि वो 16 हमारे साथ थे, उनके अंदर क्यों नहीं बांटना। हम सबको इतनी शर्म आई, आप चुप करके बैठ गए। हमने कहा जी जो वो कहता है ठीक है। एक आदमी जब सच बोलता है और वो खड़ा होता है, वो सब पे भारी हो गया। हम सब ने चुप करके कहा याद रखना, सादिक और इंसाफ करने वाला और सच्चा इंसान माशरे में उसकी इज्जत हो। हमारे बड़े कहते थे कि कबूलियत दुआ की सबसे ज्यादा अफ्तारी से पहले होती है। इसलिए जो मैं आप सबको, सारे मेरे नौजवान हैं यहाँ, मेरे कारकुन हैं, आपके लिए बड़ा जरूरी समझना है कि ये हम जदोजहद क्यों कर रहे हैं। सबसे पहले ये समझ जाए कि ये पॉलिटिक्स नहीं हो रही, ये आप अपनी हकीकी आजादी की जदोजहद कर रहे हैं, जहाद कर रहे हैं। आजादी के लिए जब एक इंसान जदोजहद करता है उसको जहाद कहते हैं। जिस जिले शाह जब वो अपनी जान खोता है तो उसको शहीद कहते हैं। और शहीद का दर्जा कुरान में हम जब नमाज पढ़ते हैं सूरत फातिहा में हम कहते हैं कि अल्लाह उनके रास्ते पर लगा जिनको तूने नेमतें बख्शी। तो सबसे ज्यादा नेमतें तो अपने पैगंबरों को अल्लाह ने बख्शी। उसके बाद दूसरे नंबर पे शहीदों का रुतबा आता है। तो याद रखें कि ये जो आप मेरे साथ मिलके ये जो जदोजहद कर रहे हैं, ये अपने मुल्क को हकीकी तौर पे आजाद कर रहे हैं। टाइम का मैं इसलिए कह रहा हूँ, जैसे मैं खत्म करूंगा उसके बाद बेशक नारे मारना, लेकिन पहले मेरी बात आप बड़े गौर से सुने। और नौजवानों आपने खास तौर पे, क्योंकि अल्लाह ने ना हम सबको जब उससे कहा ना कि हम अशरफुल मखलूकात हैं, सबसे अजीम मखलूक है, तो मैं ये लोगों को समझाता हूँ, लोगों को पता नहीं, इस चीज की समझ नहीं आती कि जब अल्लाह ने फरिश्तों को कहा कि इंसान के सामने झुको, और इब्लीस ने कहा कि मैं तो आपका बना हूं, मैं इस मिट्टी के इंसान के सामने क्यों झुकूं। तो अल्लाह ने एक बात कही कि फरिश्तों को कहा कि तुम्हें भी नहीं पता कि मैंने इस इंसान को कितनी सलाहियत दी है, लेकिन इंसानों को भी नहीं पता कि अल्लाह ने हमें कितनी सलाहियत दी है। हमें भी नहीं पता, हम अपनी सारी जिंदगी गुजार जाते हैं, हमें ये नहीं पता होता कि अल्लाह ने हमें कितना बड़ा मुकाम दिया। जो मौलाना रूमी कहता है कि जब अल्लाह ने तुम्हें पर दिए हैं तो जमीन पे क्यों रेंग रहे हो। तो इंसान का बहुत बड़ा रुतबा है, लेकिन वो इंसान सिर्फ ऊपर की परवाज तब कर सकता है जब आजाद होता है। गुलामों की कोई परवाज नहीं है। और आजाद इंसान को क्या चीज करती है। जब मैं
اپنے کارکنوں سے نوجوانوں سے آپ کا ٹیسٹ کر رہا ہوں کہ کیا چیز انسان کو پرواز اوپر کرتی ہے. لا الہ الا اللہ، کوئی نہیں ہے خدا سوائے اللہ کے. یعنی کہ ہم کسی کے سامنے نہیں جھکتے سوائے اللہ کے. یہ انسان اپنی آزادی کا دعویٰ کرتا ہے کہ میں آزاد ہوں اور آزاد کی پرواز ہے اوپر. اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں وہ عرب جن کی کوئی حیثیت نہیں تھی، دو سپر پاور تھی دونوں طرف، عربوں کی کوئی حیثیت نہیں تھی، انہوں نے چند سالوں میں انہی عربوں نے دنیا کی امامت کی، ورلڈ لیڈرز بن گئے. لا الہ الا اللہ کا میرے نبی نے ان کو دل میں مطلب سمجھا دیا، آزاد کر دیا. ہم جو جنگ لڑ رہے ہیں ہم حقیقی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں کیونکہ ہم آزاد نہیں. ہر جگہ لوگ غلامی میں جکڑے ہوئے، تھانہ کچہری پٹواری، دیہاتوں میں چلے جائیں وہ بیچارے انہوں میں ہی اونچے ہوئے لوگ. یورپ میں کیوں نہیں ہے؟ وہاں کیوں نہیں تھانہ کچہرا پٹواری؟ کیونکہ انصاف ہے. جس معاشرے میں انصاف نہیں ہوتا لوگ غلام ہوتے ہیں. جس معاشرے میں انصاف نہیں ہوتا ظلم ہوتا ہے، طاقتور کی غلامی کرتا ہے انسان. مقبوضہ کشمیر میں کیا ہو رہا ہے؟ پکڑ پکڑ کے گھروں میں اٹھا لیتے ہیں، رات کے 3 بجے جا کے ان کو پکڑ لیتے ہیں، کوئی کسی کیس میں بھی جیل میں ڈال دیتے ہیں. وہ اگر مظاہرہ کرتے ہیں تو ان کے اوپر گولیاں چلاتے ہیں، ہم ٹیئر گیس کرتے ہیں. تو کیا ہمارے باہر یہ نہیں ہوا؟ ہمارا بھی انہوں نے ہمیں اس طرح کہا کہ ہم بھی غلام ہیں کسی کے. گھروں کے اندر گئے، 3 بجے گھسے، دروازے توڑے. کوئی قانون اجازت نہیں دیتا، کوئی قانون اجازت نہیں دیتا کہ ہزاروں پولیس اور رینجر آ کے اس گھر کے اوپر حملہ کریں. کوئی قانون اجازت دیتا. جنگل کا قانون اجازت دیتا ہے جدھر طاقتور کی حکمرانی ہوتی ہے. جو ہم لڑ رہے ہیں ہم قانون کی حکمرانی کے لیے لڑ رہے ہیں، جس کو انصاف کہتے ہیں. جو معاشرہ جدھر انصاف نہیں ہوتا وہاں لوگ غلام ہوتے ہیں. یہ سمجھنا آپ نے. ہم ہر سال 23 مارچ میں کروڑوں روپیہ خرچ کرتے ہیں کہ جی ہم آزاد ہو گئے. آزاد نہیں ہے. چھوٹا سا اوپر طبقہ بیٹھا ہوا ہے جو سارا ملک کے اوپر قبضہ کر کے بیٹھا ہے. اور ہماری جنگ یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو آزاد کر رہے ہیں ان سے انصاف لے کے. یہ جنگ انصاف اور آزادی کی ایک ہی جنگ ہے. جو بھی اللہ کے پیغمبر آئے تھے یہ یاد رکھنا، سارے اللہ کے پیغمبر ایک پیغام تھا، رائے حق پہ کھڑے تھے اور انصاف کی جنگ لڑ رہے تھے، ظلم کے خلاف کھڑے ہوئے تھے. حضرت موسیٰ فرعون کے خلاف کھڑے ہوئے تھے، ظلم کے خلاف. نمرود کے خلاف حضرت ابراہیم، حضرت عیسیٰ. جو روم نے ان کو پر فتح کیا ہوا تھا، امپیریلزم کی، اس کے خلاف. اور جو یہودی جن کی ایلیٹ تھی اس کے خلاف حضرت عیسیٰ کھڑے ہوئے تھے عام انسانوں کے لیے. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے قریش ان کے ظلم کے سامنے کھڑے ہوئے تھے کیونکہ ان کو آزادی رائے نہیں دے رہے تھے، ان کو بولنے کی آزادی نہیں دے رہے تھے. ہجرت کی انہوں نے، مدینہ گئے جدھر آزادی سے اپنا دین اللہ کا نام لے سکتے تھے. تو وہ بھی آج ہم بھی یہ جو اوپر چور بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ جو ان کے سہولت کار ہیں، ہم ان سے آزادی کے لیے کھڑے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں انصاف ہو. اور آپ سب کو سارے جب یہاں سے واپس جائیں تو پیمفلیٹس دیں گے ساروں کو حقیقی آزادی کی. آپ نے تیاری رکھنا ہے. میں نے آپ کو کال دوں گا اور پھر سارے پاکستان میں ہم نے باہر نکلنا ہے پرامن طریقے سے جو ہمارا آئین ہمیں اجازت دیتا ہے پرامن طریقے سے. لیکن سارے پاکستان میں ہم باہر نکلیں گے اپنی آزادی کی تحریک کے لیے.
सुनिए आप। साहब सबसे पहले शुक्रिया अब आखिरी चीज, अर्जुन को इज्जत देने का शुक्रिया। आखिरी चीज सुनिए जरा, अब नौजवान आपके लिए आखिरी चीज, जो आपने एक और बात सुनी, मेरी आखिरी बात, और मैं सारे नौजवानों को आपको बता रहा हूं कि कभी मेरी बात ना भूलना। माशरे में